अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, बाज़ औक़ात किसी मसले का हल ना निकलना उसे एक और बहुत बड़े और भयानक और खौफनाक किस्म के मसले की तरफ धकेल रहा होता है, और फिर तबाही और बर्बादी उतनी ही ज्यादा होती है। महसूस हो रहा है नाज़रीन कि दुनिया आग से खेल रही है, और मिडिल ईस्ट के अंदर जो ईरान और अमेरिका का कॉन्फ्लिक्ट है, अभी तक तो खैर इसके अंदर महंगाई नजर आ रही है, लेकिन ये दुनिया को नाज़रीन पूरी की पूरी दुनिया को एक आग की लपेट में ले रहा है। एक गैर यकीनी की और खौफनाक किस्म की सूरत हाल नाज़रीन दुनिया भर में बनी हुई है, बल्कि हर घंटे रोजाना की बुनियाद पर चीजें एस्केलेट कर रही हैं। इसके अंदर नाज़रीन जो स्पॉइलर एलिमेंट है, जो इसके अंदर कोई काली ताकत है, इसके अंदर जो खुफिया एक एलिमेंट है जिसे स्पॉइलर भी नाज़रीन कहा जा रहा है, वो चीजों को खराब कर रहा है, और बदतरीन हद तक नाज़रीन वो ऑलरेडी चीजों को खराब कर चुका है। अब नाज़रीन डोनाल्ड जे ट्रम्प ने एक और धमकी दी है, और धमकी से पहले क्या हुआ है वो आपको बताते हैं कि यूएई के अंदर क्या हुआ है। डोनाल्ड जे ट्रम्प कह रहे हैं कि द क्लॉक इज टिकिंग, यानी जो घड़ी की सुइयां टिक टिक करते हुए आगे जा रही हैं, और अगर ईरान के साथ जल्दी डील नहीं होती और ईरान टाइम पर डील नहीं करता, विल हिट देम हार्ड एंड वुड नॉट हैव एनीथिंग लेफ्ट। ट्रंप ये कह रहा है कि मैं इन्हें बड़े खौफनाक अंदाज में मारूंगा और फिर कुछ भी नहीं बचेगा। देखिए नाज़रीन, एक बात समझे कि पूरी दुनिया ये कह रही है कि ट्रंप चल रहा है, पागल है, सठियाया हुआ है, ये खिसका हुआ बंदा है, और ये बुढ़ा जिंदगी के आखिरी हिस्से में नाज़रीन जब इसकी टांगे कब्र में है, ये बिल्कुल ही कोई अलग ही डगर पर चल पड़ा है। ये बात दुरुस्त भी है और ये आर्गुमेंट मौजूद है। लेकिन नाज़रीन, अमेरिका डिक्लाइन कर रहा है। शी जिनपिंग ने उन्हें कहा कि भाई आप डिक्लाइन कर रहे हैं, अब जवाल की तरफ जा रहे हैं, आप कोलैप्स की तरफ जा रहे हैं, और ये चीज डोनाल्ड जे ट्रंप को अमेरिका भी कह रहा है, डोनाल्ड जे ट्रंप के एडवाइजर भी उसे कह रहे हैं। चाइना के अंदर ट्रंप को खौफनाक किस्म की शर्मिंदगी का सामना भी करना पड़ा। पूरा पॉलिटिकल कैरियर नाज़रीन डोनाल्ड जे ट्रंप का हवा में उड़ गया है, फूंक बनाकर ईरान ने उसे उड़ा दिया है। यह जंग नाज़रीन खत्म कैसे होगी? आज से 70-80 दिन पहले अगर डोनाल्ड जे ट्रंप के सामने यही 70-80 दिन यही खुलासा उसके सामने रखा जाता कि 11 हफ्तों बाद यह पोजीशन होगी, तो यकीन माने ट्रंप ख्वाब में भी ईरान के ऊपर अटैक करने का या उनकी जो टॉप की लीडरशिप है उन्हें न्यूट्रलाइज करने का ख्वाब भी ना देखता। ये ख्वाब में भी जागता तो नाज़रीन खुद को चपेड़े मारता कि भाई तू जाग जा, तो क्यों सोकर ये ख्वाब देख रहा है, ये सोना छोड़ देता, लेकिन इस तरफ ना जाता। अब नाज़रीन ज़ाहिर अमेरिका फंस चुका है और अमेरिका ने यहां से निकलना है, लेकिन निकलने का कैसे? ये निकलने वाली जो सिचुएशन है नाज़रीन, ये उसे और ज्यादा फंसा रही है, और इस हद तक फंसा रही है कि ये शायद नाज़रीन चीजें खराब हो जाएं और पूरी दुनिया के लिए ये एक ऐसा क्वेश्चन खड़ा हो जाए कि सारी दुनिया और जनरेशन इसका जवाब ना दे सके। क्योंकि ट्रंप के स्टेटमेंट्स को पूरी दुनिया इस वक्त नॉन सीरियस ले रही है, लेकिन अगर नाज़रीन जो ट्रंप कह रहा है उसका 5% या 10% भी अगर वो कर गया, वो शेर आया वाली बात है ना, एक दिन बाकतन शेर है। चूंकि मिलिट्री तो ट्रंप की है, फौज तो इनकी मौजूद है, हथियार तो इसके पास मौजूद हैं, तो अगर नाज़रीन ये लाइन क्रॉस हो जाती है तो फिर जो तबाही और बर्बादी पूरी दुनिया में फैलेगी, ईरान की तरफ से अनआंसर्ड नहीं जाएगा ट्रंप। अगर अमेरिका किसी भी तरह का मिलिट्री ऑपरेशन ईरान में करता है तो मिडिल ईस्ट नाज़रीन नहीं बचेगा, ये हमें नजर आ रहा है, ऑब्वियस है। बल्कि आज की ये खबर है नाज़रीन, आज यूएई खासतौर पर जो अबू धाबी है नाज़रीन बुरी तरह से हिट हुआ है, और उनके जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो हिट हुआ है। अब इसके ऊपर नाज़रीन जो बैनुल अक़वामी इंस्पेक्शन इदारा है IAEA, उन्होंने बाकायदा से ये कहा है कि जनाब इसका जो जनरेटर है वहां पर जाकर आग लगी है, लेकिन ये इनसाइड यानी इनर पैरामीटर के अंदर जाकर ड्रोन लगा है, लेकिन शुक्र है कोई रेडिएशन लीक नहीं हुई, यानी कोई ऐसी सूरत हाल नहीं बनी कि जो कि खौफनाक हो जाए या पूरी दुनिया के लिए खौफनाक हो जाए। लेकिन रियलिटी ये है नाज़रीन कि एक इंतहाई इंपॉर्टेंट या सेंसिटिव पैरामीटर जाकर हिट हुआ है, ड्रोन गया है। अब उससे भी ज्यादा हैरान को खबर आप सुने, यूएई ने इसके ऊपर जवाब नहीं दिया, यूएई इसके ऊपर खामोश रहा, लेकिन काफी टाइम के बाद नाज़रीन यूएई ये कह रहे हैं, मुत्तहिदा अरब अमारात ये कह रहे हैं, जो आपको हैरान कर देगा, यूएई ये कह रहे हैं कि ड्रोन कम्स फ्रॉम द वेस्टर्न बॉर्डर, सऊदी अरबिया, यमन या फिर इराक। यूएई ये कह रहा है, मुत्तहिदा अरब अमारात ये कह रहा है कि ड्रोन असल में ईरान की तरफ से नहीं दूसरी तरफ से आया है, या ये सऊदी अरबिया की तरफ से आया है, या ये इराक की तरफ से आया, या ये यमन की तरफ से आया, यानी कि ड्रोन नाज़रीन ईरान से नहीं गया। इसका मतलब यह है कि ड्रोन फिर किसने छोड़ा? इसका मतलब यह है कि नाज़रीन ये ड्रोन किसकी तरफ से गया और प्रिसीजन के साथ उसने जाकर उसकी मोस्ट सेंसिटिव पैरामीटर को जाकर हिट किया है। ये स्पॉइलर है नाज़रीन, ये बीच में नाज़रीन अमेरिकन चमचा है या कोई ना कोई ताकतें हैं जो कि गेम खेल रही हैं और जो इस चीज को एस्केलेट करवाना चाह रही हैं। अब नाज़रीन जो वेस्टर्न बॉर्डर है उस तरफ आता है सऊदी अरबिया, उस तरफ आता है यमन, उस तरफ आता है इराक। सऊदी अरबिया तो ऑब्वियसली नहीं करेगा, तो इसका मतलब है अगर यमन में हौतीज ने किया है और सऊदी एयर स्पेस के ऊपर से जाकर हिट किया तो कहानी अलग है, या फिर इराक के अंदर कोई प्रॉक्सी है, ईरानियन प्रॉक्सी है, उन्होंने जाकर हिट किया है। बहरहाल नाज़रीन इसके अंदर तीसरा एलिमेंट जो है कि समथिंग इज कॉम्प्लिकेटेड, तो समथिंग इज कॉम्प्लिकेटेड है। इसके अंदर नाज़रीन कोई और तीसरा एलिमेंट है जिसने ये ड्रोन बाकायदा से फायर किया और अहम तरीन अबू धाबी का सेंसिटिव पैरामीटर को जाकर इसने हिट किया है।
تو یہ چیزیں ناظرین خراب ہوتی جا رہی ہیں. ایک طرف ٹرمپ دھمکی دے رہا ہے اور پھر ناظرین ڈونلڈ جے ٹرمپ کی اور نیتنیاہو کی ٹیلی فونک کنورسیشن بھی ہوئی ہے, کال بھی ہوئی ہے. اچھا, اسی دوران ناظرین فاکس نیوز کیا لکھ رہا ہے؟ فاکس نیوز یہ کہہ رہا ہے کہ ریجنل انٹیلیجنس آفیشلز, ریجنل ایرانین نہیں, ریجنل انٹیلیجنس آفیشلز یہ کہہ رہے that the Iran believes Trump is likely to restore military action, کہ ایرانی شاید اس چیز کو فورسی کر رہے ہیں اور ریجنل ناظرین انٹیلیجنس ایجنسیز بھی فورسی کر رہی ہیں, مختلف ریجن کے ممالک بھی فورسی کر رہے ہیں کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ از لائکلی ٹو ری اسٹارٹ ملٹری آپریشن, یعنی کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ ایک دفعہ پھر ملٹری آپریشن کی طرف جائے گا اور یہ ملٹری کی اسکلیشن کی طرف جائے گا. اٹس اے ویری سیریس ڈیولپمنٹ ناظرین جو مڈل ایسٹ کے اندر ہو رہی ہے. اب ناظرین اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ڈیولپمنٹ ہے جو کہ ایکزیس کی ہے. اچھا, ایکزیس نے آج یہ بڑی حیران کن خبر دی ہے. ایکزیس یہ کہہ رہا ہے کہ جو ڈونلڈ جے ٹرمپ کے بڑے جو قریب ترین ایڈوائزر ہیں وہ سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگلے 5 سالوں کے اندر جو ایران ہے, معذرت کے ساتھ جو چائنا ہے, وہ تائیوان کو اپنے ساتھ ملا لے گا, یعنی ون چائنا پالیسی, ایک چائنا, وہ تائیوان کو اپنے ساتھ جوڑ دے گا. اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ اگلے 5 سالوں میں وہ کرنے جا رہا ہے. اور شی جن پنگ نے ڈونلڈ جے ٹرمپ کو بڑا کلیئرلی کہا کہ وی آر ناٹ دا رائزنگ پاور, ہم ابھرتی ہوئی پاور نہیں ہیں, وی آر ایکول, وی آر ایکول, ہم ایکول ہیں, اینڈ تائیوان از آورز, اور تائیوان ہمارا ہے. یعنی کہ چائنا نے بڑا کیٹاگورکلی, ویسے تو باڈی لینگویج سے نظر آ رہا تھا, لیکن ٹرمپ کو بٹھا کر یہ کہا کہ بھائی یہ کان شان میل شیل نکال دے اور بات سن کہ ہم ایکول ہیں, اب تو کوئی بہت بڑی پاور نہیں ہے, اب تو کوئی بہت بڑا دنیا کا کوئی مائی باپ چاچا ماما نہیں ہے, لہٰذا دنیا کے افیئرز کو ہم بھی دیکھیں گے, اور وہ اسی طرح سے آگے. اچھا, ایسی ہی بات ایران کے غلیباف صاحب نے بھی کی, بلکہ آج انہیں بڑی ایک پوزیشن اہم ترین دے دی گئی ہے. جو ایرانی اسمبلی کے اسپیکر ہیں باقر غلیباف, ٹو اوورسی دا ریلیشنز ود چائنا, چائنا کے ساتھ جو ایران کے ریلیشنز ہیں انہیں باقر غلیباف صاحب دیکھیں گے. اب باقر غلیباف صاحب نے بھی ناظرین سے پہلے یہ کہا تھا کہ جو موجودہ ورلڈ آرڈر ہے یہ کولیپس کر رہا ہے اور ایک نیا ورلڈ آرڈر ہوگا اور وہ گلوبل ساؤتھ کا ہوگا, اور اسے چائنا بھی دیکھے گا, اسے ایران بھی دیکھے گا, لہذا امریکہ برباد ہو گیا, تباہی نکل گئی. اب یہی چیز ناظرین یہ بنیادی طور پر ایکزیس رپورٹ کر رہا ہے کہ چائنا نے ٹرمپ کو بڑا کلیئرلی کہا کہ بھائی تائیوان ہمارا ہے. اب 5 سالوں کے اندر یہ ایکزیس کی رپورٹ ہے کہ بھائی چائنا فلی اسے اپنے ساتھ جوڑنے لگا ہے, چونکہ پہلے بھی وہ ان کا حصہ تھا. اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 5 سالوں کے اندر ظاہر ہے جو چپ سپلائی انڈسٹری ہے, جو سیمی کنڈکٹرز اور دنیا بھر میں اے آئی کے لیے جو ماڈرن چپس بنا رہا ہے جناب تائیوان, 5 سالوں کے اندر پوری کی پوری انڈسٹری ریپلیس بھی نہیں ہو سکتی اور اس کا الٹرنیٹیو بھی نہیں ہو سکتا. لہٰذا امریکہ اور وسط پوری طرح سے پھنس چکا ہے, کیونکہ ان کی جتنی بھی ٹیکنالوجی ہے وہ ڈیپینڈ کرے گی پھر تائیوان کے اوپر, جو کہ چائنا بن جائے گا. تو چائنا کے اوپر پوری کی پوری ان کی پالیسی ڈیپینڈ کرے گی. تو کہہ رہے ہیں کہ عجیب و غریب صورتحال ہمارے سامنے بن گئی ہے. ایک اور ناظرین انٹرسٹنگ خبر ہے, بلکہ پریشان کن خبر ہے, کہ جو ڈیمانڈز امریکہ نے ایران کے سامنے رکھے ہیں, جو ڈیمانڈز ایران نے امریکہ کے سامنے رکھے ہیں, وہ 100% ڈفرینٹ ہے. امریکہ ادھر جا رہا ہے, ایران ادھر جا رہا ہے. یعنی یہاں تک کہ امریکہ بنیادی طور پر جو ریپیریشن ہے یا جو ایران کے اندر ڈیمیج ہے اس کے اوپر بھی اگری نہیں کر رہا, اور نہ ایران کہہ رہا ہے کہ ہم اس کے بغیر اگری کریں گے. پھر امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں ہینڈ اوور کریں, وہ جو 400 کلو یورینیم ہے وہ ہمیں ہینڈ اوور کریں. ایران کہہ رہے ہیں وہ ہمارے لیے سیکرڈ ہے. اور پھر امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ اونلی 1 نیوکلیئر فیسلٹی کام کرے گی, باقی ساری اب ختم کر دیں گے. ایران کہہ رہا ہمارا بیسک رائٹ ہے. پھر امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی فروزن ایسٹس آپ کے حوالے نہیں کیے جائیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ناظرین یہ سیز فائر بھی لمبا نہیں ٹکے گا اور یہ چیزیں خراب ہوں گی. محسن نقوی صاحب وہاں پر موجود ہیں. لیٹس سی پاکستان کوئی اپنا رول پلے کرے اور پاکستان یہاں سے اگر چیزوں کو پھر ایک دفعہ نیگوسیشنز یا بات چیت یا گفتگو کی طرف لے کر آ جاتا ہے تو اگین پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہوگی. لیکن ناظرین مشرق وسطی, مڈل ایسٹ اور پوری دنیا ایک خوفناک قسم کے کرائسس کی طرف جا رہی ہے جو کہ نظر آ رہا ہے. اب ناظرین پاکستان کے اندر آئیں تو پاکستان کے اندر ایک تو خواجہ آصف صاحب نے ایک اور چلاتا مار دیا ہے, اور مجھے نہیں لگ رہا کہ خواجہ آصف صاحب کو یہ ایسے ٹائم پر کرنا چاہیے تھا. خواجہ آصف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پنکی کوکین ڈیلر ہے, پنکی از پاکستانی ورژن آف دا ایپسٹین فائلز. ایپسٹین فائلز کے ساتھ چڑ ہے ڈونلڈ جے ٹرمپ کو, امریکن پریزیڈنٹ کو. ایپسٹین فائلز اس کی چھیڑ ہے. ایپسٹین فائلز کا نام آتا ہے تو اس کا خون کھولنا شروع کر دیتا ہے. پاکستان کا ڈیفنس منسٹر پاکستان کے اندر جو کوکین بیچنے والی ایک بدبودار خاتون ہے, اس کا کام بدبودار ہے ناظرین, اس کے ساتھ جوڑ رہا ہے کہ جناب یہ پاکستانی ایپسٹین فائل ہے. اب ظاہر امریکن ان کے آفیشیل اسٹیٹمنٹ کو دیکھیں گے اور وہ بھی اسے بڑا ایک عجیب و غریب قسم کا اسٹیٹمنٹ دیکھیں گے. خان صاحب وہ آپ کی گرفت میں ہے, پاکستان کے اداروں کی گرفت میں ہے, پولیس کے پاس ہے, عدالت کے اندر اس کا ٹرائل ہو رہا ہے, چیزیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں, لہذا اس خاتون کا ٹرائل کریں اور چیزیں کھول کر سامنے رہیں, ان کے خلاف کارروائی کریں. یہ کون سا جتھا ہے یا کون سا گینگ ہے پاکستان کے اندر جو اس خوفناک حد تک صلاحیت کر چکا ہے یا آپریٹ کر رہا ہے اور یہ ڈیمیج کر رہا ہے, بہت حد تک ڈیمیج کر رہا ہے, لہذا دس نیڈز ٹو فکس. ناظرین
दूसरी जानिब नाज़रीन एक डिबेट पाकिस्तान के अंदर ट्रिगर हो गई है, और वो डिबेट ये है जो राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट थी, और वो स्टेटमेंट ये थी कि ये जो है भाईजान 18 साल से उम्र बढ़ाकर हम इसे 25 साल बुनियादी तौर पर करने वाले हैं, और ये इसलिए करने वाले हैं चूंकि वोटर की जो उम्र होगी वो 25 साल होगी। अगले 50 सालों तक आप इमरान खान का तोड़ नहीं निकाल सकते, ये एक हकीकत है, रियलिटी है। 50 सालों तक इमरान खान सिर्फ एक, आप नौजवान नस्ल को मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, वो 4-5 जनरेशन नाज़रीन उसे देख चुकी हैं। लिहाजा 50 सालों तक ये पूरी जान में लगा दें इमरान खान के वोटर को, सपोर्टर को, उसकी पॉलिटिकल बेस को नाज़रीन ये किसी भी तरह से मैनिपुलेट नहीं कर सकते। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज़।